बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। मैंने पिछले वीलॉग में आपको बताया था कि 24 घंटे बहुत अहम हैं और अब वो काउंटडाउन चल रहा है। मुज़ाकरात और जंग दोनों की तैयारी हो रही है। डोनाल्ड ट्रंप ने एक स्टेटमेंट दिया, लेकिन एक बड़ा ही खौफनाक स्टेटमेंट डोनाल्ड ट्रंप से मंसूब है और ये अमरीकी मीडिया ने जारी किया है। ये फॉक्स न्यूज़ के ऊपर जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने रब्ता किया डोनाल्ड ट्रंप से, और डोनाल्ड ट्रंप ने फॉक्स न्यूज़ को जो एक स्टेटमेंट दिया ईरान के हवाले से, वो बड़ा खौफनाक है। अगर उन्होंने मुआहदे पर दस्तखत ना किए तो पूरा मुल्क धमाके से उड़ा दिया जाएगा। ये अब तक का डोनाल्ड ट्रंप का एक और बड़ा खौफनाक स्टेटमेंट है। इससे पहले डोनाल्ड ट्रंप ने पूरी तहजीब, पूरी सिविलाइजेशन तबाह करने की बात की थी। अब डोनाल्ड ट्रंप ने बात की है कि पूरा मुल्क धमाके से उड़ा दिया जाएगा। वो जर्नलिस्ट हैं, वो ये बताते हैं कि आज सुबह मेरी डोनाल्ड ट्रंप से 20 मिनट तक बात हुई है। उन्होंने मुझे बताया कि अगर उन्होंने इस मुआहदे पर दस्तखत ना किए तो पूरा मुल्क धमाके से उड़ा दिया जाएगा। और साथ ही डोनाल्ड ट्रंप ने जो नाम लिया, उन्होंने कहा स्टीव विटकॉफ ये जा रहा है मुज़ाकरात के लिए और जेरेड कुशनर ये मुज़ाकरात के लिए जा रहा है पाकिस्तान में। एक बात याद रखिएगा कि ये जो दोनों लोग हैं ये इसराइल के ज़्यादा करीब हैं, यानी इनकी अगर पॉलिसी को या इनके स्टेटमेंट्स को आप देखें तो वो इसराइल के साथ बहुत ज़्यादा मैच करते हैं। इन लोगों पर यह इल्ज़ाम लगाया जाता है कि ये अमेरिका से पहले इसराइल को रखते हैं और इसराइल को हमेशा अहमियत देते हैं। अब ये दो लोग आ रहे हैं और जेडी वेंस जो थोड़े से मोतदल थे, पिछली मरतबा वो आए थे नायब सदर अमेरिका के, उनके बारे में अभी तक कन्फर्मेशन नहीं है। कुछ ज़राए ये कह रहे हैं, यानी अक़वाम मुत्तहिदा में अमरीकी सफ़ीर, उन्होंने ये कहा कि जेडी वेंस जाएंगे पाकिस्तान, जबकि कुछ जो वाइट हाउस के ज़राए हैं उन्होंने इस बात को कन्फर्म नहीं किया। उन्होंने कहा जी ये दो लोग जाएंगे, सिर्फ स्टीव विटकॉफ जो इस रीजन के अंदर अमेरिका के नुमाइंदे हैं डोनाल्ड ट्रंप के, और दूसरा उनका दामाद जेरेड कुशनर, और ये दोनों लोग इसराइल के बहुत करीब हैं। तो फिर आप मुज़ाकरात में बहुत हार्ड लाइन देखेंगे अमेरिका की जानिब से। डोनाल्ड ट्रंप ने एक और ट्वीट किया, ईरान ने कल आबनाए हुर्मत में गोलियां चलाने का फैसला किया जो हमारे जंगबंदी के मुआहदे की मुकम्मल खिलाफ वर्जी है। इनमें से कई एक फ्रांसीसी जहाज़ और बरतानिया के एक माल बरदार जहाज़ को निशाना बनाकर चलाई गई। ये कोई अच्छी बात नहीं थी, ना है। और साथ ही उन्होंने कहा मेरे नुमाइंदे इस्लामाबाद पाकिस्तान जा रहे हैं, वो कल शाम वहाँ मुज़ाकरात के लिए मौजूद होंगे। ईरान ने हाल ही में ऐलान किया कि वो आबनाए हुर्मत को बंद कर रहे हैं, जो कि अजीब है क्योंकि हमारी नाकाबंदी इसे पहले ही बंद कर चुकी है। वो अनजाने में हमारी मदद कर रहे हैं और इस रास्ते के बंद होने से नुकसान उन्हीं का होगा। रोजाना $50 करोड़ का नुकसान उन्हें होगा, अमेरिका का कुछ नुकसान नहीं हो रहा। दरहकीकत इस वक्त कई जहाज अमेरिका, टेक्सास, लुइसियाना, अलास्का की तरफ जा रहे हैं ताकि वहां से सामान लदवा सकें, यानी वो पेट्रोलियम मसनूआत वहां मिलती हैं। और ये सब IRGC की बदौलत है जो हमेशा सख्त गिर बनना चाहते हैं। हम एक बहुत ही मुनसिफाना और माकूल डील की पेशकश कर रहे हैं और मुझे उम्मीद है कि वो इसे कबूल कर लेंगे, क्योंकि अगर उन्होंने ऐसा ना किया तो अमेरिका ईरान के एक एक पावर प्लांट और एक एक पुल को तबाह कर देगा। अब मजीद कोई रियायत नहीं की जाएगी, वो बहुत तेजी से और आसानी से ढेर हो जाएंगे। और अगर वो डील कबूल नहीं करते तो ये मेरे लिए एजाज की बात होगी कि मैं वो करूंगा जो किया जाना जरूरी है और जो गुज़िश्ता 47 सालों से दूसरे अमरीकी सदूर को ईरान के साथ कर देना चाहिए था। अब वक्त आ गया है कि ईरान की इस किलिंग मशीन का खात्मा किया जाए। ये जनाब डोनाल्ड ट्रंप के बड़े सख्त बयानात और इन स्टेटमेंट से तो लगता है कि खौफनाक जंग हो सकती है। अब इसमें यहाँ पे रशिया ने एक वार्निंग भी जारी की है। ये वार्निंग दूसरी मरतबा जारी की गई रूस की जानिब से, और रूस ने दोनों बार ये वार्निंग तेहरान को जारी की है, ईरान को। मॉस्को की जानिब से तेहरान को दूसरी बाकायदा वार्निंग। पेंटागन सफारती बयानात के बावजूद खित्ते में अपनी फौजी मौजूदगी में तेजी से इजाफा कर रहा है। तकरीबन 50,000 फौजी एहलकार, जिनमें डेल्टा यूनिट्स और 82वीं एयरबोर्न डिवीजन शामिल हैं, बराह रास्त मुदाखलत के लिए आमादगी जाहिर करते हैं। तकरीबन 500 तैयारों की तैनाती का मकसद तनाज़े के आगाज में मुकम्मल फ़िज़ाई बर्तरी हासिल करना है। तैयारा बरदार बहरी जहाज जॉर्ज बुश और स्ट्राइक बहरी जहाज़ों की नकलो हरकत बहरी नाकाबंदी मुकम्मल होने की निशानदेही करती है। इस वक्त का इंतखाब अब जंगबंदी के खात्मे के साथ मुताबिकत रखता है, जो कि मुमकिन तौर पर कशीदगी में इजाफे की तैयारी का इशारा है। तो हमें एक बात याद रखनी है, या तो ईरान को यहाँ पे अमेरिका के साथ एक मुआहदा करना पड़ेगा और डोनाल्ड ट्रंप को कोई फेस सेविंग देनी पड़ेगी। बसूरत दीगर डोनाल्ड ट्रंप एक बहुत भरपूर और खौफनाक अटैक कर सकता है ईरान पर। डोनाल्ड ट्रंप की ज़हनी हालत ऐसे है जिसे यहाँ पे एक मीडिया ने रिपोर्ट भी किया है, और इसके अंदर जो एक वीडियो है वो तो बड़ी खौफनाक है जो डोनाल्ड ट्रंप के अपने ट्रुथ सोशल के ऊपर लगी हुई थी। और ये स्प्रिंटर प्रेस एजेंसी ये लिखते हैं कि एवरीथिंग इज गोइंग टू टेक अ टर्न फॉर द वर्स नाउ, कि बहुत बुरी सूरत हाल बनने जा रही है, ऐसा दिखाई देता है। ट्रंप सीम्स टू हैव लॉस्ट कंट्रोल, शायद ट्रंप जो है वो ऐसा दिखाई दे रहा है कि वो हवास बाख्ता हो गया है या उसका खुद पे से कंट्रोल खत्म होता जा रहा है। और डोनाल्ड ट्रंप ने 1 घंटे से भी कम वक्त में 47
पोस्ट कर दी हैं। यानी ये उसका अपना सोशल मीडिया है, वो ट्विटर के ऊपर पोस्ट नहीं करता, अगर कभी करता है तो वो अपना जो ट्रुथ सोशल है वहां से उठा के सोशल मीडिया पे डालता है। तो ट्रुथ सोशल के ऊपर डोनाल्ड ट्रंप ने जो पोस्टें की हैं वो 47 है, 47 पोस्टें उसने कर दी 1 घंटे से भी कम वक्त में। पाकिस्तान में सबसे तेज रफ्तार जो ट्विटर के ऊपर पोस्ट करने वाला आदमी है वो सिद्दीक जान है। सिद्दीक जान भी कभी 1 घंटे में 47 पोस्टों का रिकॉर्ड शायद कायम कर सके, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप की फ्रस्ट्रेशन की इंतहा है कि उन्होंने अभी जो पोस्टें की हैं वो 47 हैं 1 घंटे से भी कम वक्त में। अब ये चीज़ें बता रही हैं कि खत्ते में होने क्या जा रहा है। बड़े पैमाने पर अमेरिका अपनी कुव्वत बढ़ा रहा है। इसमें मैंने अभी आपको रशिया का एक स्टेटमेंट सुनवाया, उन्होंने जो वार्निंग जारी की है वो मैंने आपको बता दी, और डोनाल्ड ट्रंप के जो बड़े बयानात हैं, जो बड़ी धमकियां हैं, वो भी मैंने आपके सामने रख दी हैं। पाकिस्तान के लिए एक और बड़ा चैलेंज खड़ा हो गया, पाकिस्तान के अर्दली वज़ीर आज़म के लिए, क्योंकि वो ग्रेट लीडर कहते हैं डोनाल्ड ट्रंप को। तो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा जी लोग कहते हैं मैं अजीम हूं, लेकिन मैं अजीम नहीं हूं, मैं अजीम तरीन हूं। यानी आज के बाद शहबाज शरीफ के लिए नया इम्तिहान है कि लफ्ज़ ग्रेट इस्तेमाल नहीं करना, लफ्ज़ ग्रेटेस्ट इस्तेमाल करना है डोनाल्ड ट्रंप के लिए, और उन्हें यही लफ्ज़ अब इस्तेमाल करना पड़ेगा। ये नाज़रीन एक तस्वीर देखें आप, ये मैंने स्पेशली आज आपके लिए निकाली है, खबरें बहुत ज़्यादा हैं इसलिए मैं आपको जल्दी जल्दी बता रहा हूँ। ये देखें जनाब तस्वीर, आप इस तस्वीर में आपको पाकिस्तानी डिक्टेटर नज़र आ रहे हैं। ये देखें जनरल ज़िया रेगन के साथ, अयूब खान कैनेडी के साथ, बड़ी मुस्कुराहटें, बड़ी खुशियां, चेहरे तमतमा रहे हैं। मुशर्रफ बुश के साथ, याह्या जो है वो निक्सन के साथ, और आसिम मुनीर ट्रंप के साथ। अब आप गौर करें कि ये जितने भी पाकिस्तानी मिलिट्री सरबराहान हैं, इनको अमेरिका इतनी अहमियत क्यों देता है, और ये सारे टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल हुए। बाद में इन्होंने पूछा भी नहीं, कभी अमेरिकन इनकी कब्रों पर भी नहीं आए, कभी अमेरिकन इनका बाद में पूछने नहीं आए, इनके खानदान को पूछने नहीं आए। लेकिन जब तक ये इक़्तिदार में रहे, ये आंख का तारा बने रहे अमरीकी सदूर की, क्योंकि वो इनके जरिए से अपने काम निकलवाते रहे हैं और इन्हें बहुत सपोर्ट किया गया अमेरिका की जानिब से। हालांकि ये सारे डिक्टेटर्स थे, तो आज भी हम वही चीजें होती हुई देख रहे हैं। अमेरिका पाकिस्तान में एक जालिमाना रिजीम को सपोर्ट कर रहा है। हालांकि उम्मीद ये की जा रही थी डोनाल्ड ट्रंप से, और उसने वादा भी किया था पाकिस्तानी सपोर्टर से, पाकिस्तानी जितने भी ओवरसीज हैं उन्होंने ज्यादातर ने डोनाल्ड ट्रंप को सपोर्ट किया था इस वादे पर कि उसने कहा था मैं पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ के लिए कोशिश करूंगा। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने जिन लोगों ने रूल ऑफ लॉ की धज्जियां उड़ाई उनके साथ एक नेक्सस बना लिया। अब सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ है। एक और चीज नाज़रीन, जहां अब अमेरिका अपनी खित्ते में कुव्वत बढ़ा रहा है ना, अमेरिका को एक और आदत है कि वो शो ऑफ करता है। अमेरिका बताता है कि ये उसकी कुव्वत है, इसके जरिए से वो दुश्मन के ऊपर रोब डालता है, वो धाक बिठाता है दुश्मन के ऊपर। वहीं जो है वो ईरान ने भी एक स्टेटमेंट जारी किया है। ईरान अपने हथियारों की नुमाइश इस वक्त तो नहीं कर सकता, उसकी मजबूरी है, लेकिन ईरान ने दुनिया को जो है वो हैरान तो किया अपने हथियारों के जरिए से, अपनी हिकमत अमली के जरिए से। इस वक्त ईरान ये रिस्क नहीं ले सकता कि वो अपने हथियारों को सामने लाए और इस तरीके से वो नुमाइश करे जैसे अमेरिका अपने हथियारों को पूरे रीजन के अंदर फैला रहा है, ऐसे वो भी नहीं कर सकता। ईरानी पासदारान इनकलाब की एरोस्पेस फोर्स के कमांडर मजीद मूसवी, उन्होंने दावा किया कि ईरान ने अपने मिसाइल और ड्रोन लॉन्चिंग सिस्टम को जंग से पहले के मुकाबले में ज्यादा तेजी और मौसर अंदाज में अपडेट कर दिया है और दोबारा मुकम्मल तौर पे फाल कर लिया है। ये नूर न्यूज को उन्होंने एक इंटरव्यू दिया, उसमें उन्होंने कहा जनाब के, और एक वीडियो भी साथ जारी की, उसमें उन्होंने कहा कि जंगबंदी के दौरान ईरान ने अपने लॉन्च पैड्स और दिफाई इंफ्रास्ट्रक्चर की मुरम्मत की और ऑपरेशनल तैयारी को नुमाया तौर पर तेज किया है। मजीद मूसवी के मुताबिक ईरान के मुकाबले में मुखालिफ फरीक इस वक्फे से फायदा नहीं उठा सका और अपना असले खाने को बहाल करने में नाकाम रहा, जिसके बायस उसे बैरूनी सप्लाई पर इन्हिसार बढ़ाना पड़ रहा है। उन्होंने कहा उनके मुताबिक जंग का यह मरहला मुखालिफिन के लिए नाकामी पर खत्म हुआ है, और साथ ही दावा किया कि खित्ते में अब नए हुर्मुज़, लबनान और दीगर महाजों पर कभी मुखालिफिन को स्ट्रेटेजिक नाकामियों का सामना करना पड़ा। अब यह ईरान का दावा है, लेकिन एक चीज इसमें इंपॉर्टेंट है कि ईरान ने यह कहा कि उनके जो मिसाइल्स हैं या उनके ड्रोन्स हैं वो इंटैक्ट हैं और वो हमला करने की कैपेसिटी रखते हैं। अब नाज़रीन, एक मीटिंग पाकिस्तान में हुई है, मैं इसके बारे में आपको जरूर बताना चाहता हूं, क्योंकि अगर आज मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ कोई हुकूमत पाकिस्तान में होती या कोई पाकिस्तान में ऐसी हुकूमत होती जो पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के साथ किसी किस्म का इख्तलाफ रखती, तो पाकिस्तान में भूंचाल आ जाना था। भूंचाल किस बात पे आ जाना था, ये खबर है, और खबर कोई इस तरीके से दी गई है कि उसको गोलमोल करके देने की कोशिश की गई। खबर यह है कि औरंगजेब साहब हैं पाकिस्तान के वजीर खजाना, उन्होंने एक मीटिंग की है रोथचाइल्ड ग्रुप के साथ। ये रोथचाइल्ड कौन है? ये दुनिया की अमीर तरीन एक फैमिली है रोथचाइल्ड। इनका जो ग्रुप है, इसके अंदर जो सीनियर तरीन लोग हैं, उनसे एक मुलाकात की है फाइनेंस मिनिस्टर औरंगजेब ने, और इनकी टीम से मुलाकात करके जो प्लान सामने लाया गया है वो ये है कि पाकिस्तान को री एंटर किया जाए ग्लोबल कैपिटल मार्केट्स के अंदर।
یہ معاملہ کیا ہے, یہ لوگ کون ہیں. دیکھیے اگر آج عمران خان کی حکومت ہوتی ہے, کوئی بھی ایسی حکومت ہوتی ہے جسے پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ پسند نہ کرتی, تو رولے پڑ جانے تھے کہ یہودیوں کے ایجنٹ بن گئے, یہودیوں کو بیچ دیا, ملک فارغ کر دیا. روتھ چائلڈ کون ہے, تھوڑا سا بیک گراؤنڈ میں آپ کو بتاتا ہوں. 16ویں صدی عیسوی میں جرمنی کا ایک شہر ہے فرینکفرٹ, وہاں سے اس خاندان کا آغاز ہوتا ہے. روتھ چائلڈ اس کا آج پوری دنیا میں ایک مشہور نام ہے اس خاندان کا. انہوں نے بینکنگ کی بنیاد رکھی تھی, جو جدید بینکنگ ہے. اس نے اپنے 5 بیٹوں کو مختلف دنیا کے جو یورپ کے بڑے بڑے ممالک ہیں ان کے بڑے شہروں کے اندر اپنے 5 بیٹوں کو اسی کاروبار میں اس نے لگایا تھا. اور شروع میں انہوں نے فرینکفرٹ میں, پیرس میں, لندن میں, ویانا میں اور نیپلز میں, ہر جگہ پہ انہوں نے کاروبار شروع کیا. یہ ہاؤسنگ کا کام کرتے ہیں, ہتھیاروں کا کام کرتے ہیں, مائننگ کا, بینکنگ کا, انرجی کا, فوڈز کا, انجینئرنگ کا, انٹرٹینمنٹ کا, کلبز کا, کرپٹو کا, شراب کا, مواصلات کا, ٹیکنالوجی کا, عالمی مالیاتی کاروباروں میں ہر طرف یہ خاندان شامل ہے. یہ خاندان اتنا طاقتور ہے کہ یہ پہلی اور دوسری جنگ عظیم کے بیچ میں یا اس سے آگے پیچھے کے ٹائم میں یہ ممالک کو قرضے دیتے رہے. ان کے پاس اتنے بڑے پیمانے پر سرمایہ تھا. تو یہ ایک خاندان ہے جس نے اسرائیل کو بھی کھڑا کیا تھا. اسرائیل جب بنا نا تو اس سے پہلے ایک بہت بڑا معاہدہ ہے جس کو تاریخ کے اندر ہمیشہ یاد رکھا جائے گا, وہ بالفور ڈکلیریشن ہے. ایک ڈکلیریشن ہے بالفور ڈکلیریشن. یہ جو ڈکلیریشن ہے یہ آرتھر جیمز بالفور نے لکھی تھی, اور یہ ایک ڈکلیریشن جو بھجوائی گئی تھی وہ روتھ چائلڈ فیملی کے اس وقت کے سربراہ لیونر والٹر کو بھیجی گئی تھی. لیونر والٹر, اس کو یہ بھیجی گئی تھی ڈکلیریشن, اور یہ لکھی تھی برطانیہ کے وزیر خارجہ نے. اور اس کے مطابق برطانیہ نے یہ فیصلہ کر لیا تھا یا یہ ڈکلیئر کر دیا تھا کہ فلسطین کے اندر یہودیوں کی آباد کاری ہونی چاہیے اور انہیں وہاں جگہ ملنی چاہیے. سب سے پہلے جو روتھ چائلڈ فیملی ہے ان کے پاس کیونکہ بہت زیادہ پیسہ تھا, تو انہوں نے بے شمار زمینیں خریدی فلسطین میں, اور وہ زمینیں خریدتے گئے اور وہاں پہ یہودیوں کی آباد کاری ہوتی گئی. پھر ایک ایک کر کے یہودیوں کے قافلے وہاں پہ پہنچنا شروع ہوئے اور بڑے پیمانے پر وہاں آباد کاریاں ہوئی. تو اسرائیل کی بنیاد کے اندر یہ فیملی روتھ چائلڈ شامل ہے, اور جتنا انہوں نے اسرائیل کو سپورٹ کیا ہے اور آج تک کر رہے ہیں, کمال سپورٹ ہے صہیونیوں کے ساتھ. یعنی یہودیوں میں 2 طرح کے طبقات ہیں. کچھ یہ سمجھتے ہیں کہ ریاست نہیں بنانی چاہیے, اسرائیل غلط ہے, وہ نہیں بننا چاہیے تھا. کچھ یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں بالکل یہ بننا چاہیے تھا. تو صہیونیوں کا یہ ماننا ہے کہ ٹھیک ہے. تو یہ انہوں نے بہت سپورٹ کیا روتھ چائلڈ نے, اور اب یہ پاکستان کے ساتھ معیشت کے معاملات کو دیکھ رہے ہیں. تو اس کا مطلب پھر آپ سمجھ جائیں, یعنی مجھے بظاہر ایسا دکھائی دیتا ہے کہ اسرائیل اب اپنے فائنینسرز کے ذریعے سے پاکستان کو اس بات کا یقین دلا رہا ہے کہ ہم آپ کی معیشت کو بھی سنبھالیں گے. یعنی اب پاکستان کی معیشت کو سنبھالنے کے لیے جو دکھائی دے رہا ہے اس ملاقات کے بعد, وہ ایسا ہے کہ جو اسرائیل کے سپورٹرز ہیں یا جو خود اسرائیل کے بنانے والے ہیں, وہ اب پاکستان کو اس بھنور سے نکالیں گے جس پہ پاکستان معیشت میں پھنس گیا ہے. یہ اگر دیکھیں نا, ایک ڈیولپمنٹ ہے نا, ایک اکنامک ڈیولپمنٹ ہے. میں اس کو ایسے رپورٹ کر رہا ہوں اور آپ کو اس فیملی کا بیک گراؤنڈ بتا رہا ہوں. میں نے کسی پہ کوئی الزام نہیں لگایا, لیکن انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ اگر آج پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے مفاد کے خلاف کوئی حکومت ہوتی تو انہوں نے پاکستان میں آگ لگوا دینی تھی. مولوی سڑکوں پہ ہوتے, مذہبی انتہا پسند ہر طرف سے نکل آتے, یہاں سے فلانا فتویٰ آ جاتا. اب کوئی مولوی نہیں بولے گا. مفتی منیب آپ دیکھیں گے کوئی سٹیٹمنٹ نہیں ہے. آپ دیکھیں گے جو اور دیگر مفتیان ہیں بہت بڑے بڑے پاکستان میں, کسی کا کوئی سٹیٹمنٹ نہیں آئے گا. کوئی نہیں کہے گا کہ آپ روتھ چائلڈ کے ساتھ آپ نے ملاقات کیوں کی, آپ ان کے ساتھ کون سے مالیاتی معاملات کر رہے ہیں. دیکھیں یہ خالصتاً مالیاتی معاملات ہیں. آپ جو باقی پیسہ لیتے ہیں وہ آپ کن سے لیتے ہیں؟ ورلڈ بینک کون ہے, IMF کون ہے, اور باقی لوگ بھی ایسے ہی ہیں. لیکن کس طریقے سے پاکستان میں ان چیزوں کو مینوپولیٹ کیا جاتا ہے, کس طریقے سے پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نفرت کو بیچتی ہے اور اس کو استعمال کرتی ہے, یہ ہم نے ہمیشہ دیکھا ہے. بہرحال یہ چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں. آپ دیکھتے ہیں اس کے اوپر حکومت کیا کہتی ہے. بالفور ڈکلیریشن میں نے آپ کو تھوڑا سا بتایا, یہ 1917 میں تھا, اور تب سے اب تک جو ہے وہ اس کے اثرات آج بھی 100 سال سے زیادہ گزر گئے, لگ بھگ 109 سال ہو گئے, اس کے اثرات آج بھی موجود ہیں دنیا میں. ناظرین ویسے بھی پاکستان کی جو خارجہ پالیسی ہے یا معیشت ہے یا باقی چیزیں ہیں, وہ ساری کی ساری ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے کنٹرول میں ہے. مثال کے طور پہ میں آپ کو یہاں پہ ایک خبر دیتا ہوں. کچھ نئے امبیسڈرز یا سفیر جو ہیں جو دیگر ملکوں کے اندر جائیں گے, وہ کانٹریکٹ کے اوپر بھرتی کیے گئے ہیں. حالانکہ آپ کی فارن سروس میں بے شمار افسران ہیں, ان کو لگایا جا سکتا تھا جن کے پاس ایکسپیرینس بھی ہے, لیکن اپنے وفاداروں کو بھجوانا ہوتا ہے نا, اور جب فوج کنٹرول کرتی ہے چیزوں کے اوپر تو پھر وہ اپنے بندے لگاتی ہے. تو یہ 15 بندے ابھی اپوائنٹ کیے گئے ہیں حکومت کی جانب سے, اور کانٹریکٹ کے اوپر ان کو اپوائنٹ کیا گیا. یعنی اب کانٹریکٹ کے اوپر ہمارے سفیر جائیں گے اور جا کے دنیا میں ہماری سفارتکاری کریں گے. اندازہ کریں آپ, کانٹریکٹ کے اوپر سفیر رکھے جا رہے ہیں جنہوں نے ساری زندگی یہی کام کیا ہے فارن آفس میں, ان کو نظر انداز کر دیا گیا. یہ جو 15 بندے رکھے گئے ہیں ان میں زیادہ تر فوجی بیک گراؤنڈ کے ہیں. یعنی ان کے اندر
بہت سارے نام ہے فوجیوں کے, میں کیا نام لوں, لیکن آپ کو میں ملکوں کے نام بتا دیتا ہوں. نائجیریا کے اندر ایک جا رہا ہے, ایک جو ہے وہ جارڈن میں اردن میں جا رہا ہے, ایک جو ہے وہ ترکمانستان میں جا رہا ہے, ایک جو ہے سری لنکا میں جا رہا ہے, ایک سیریا میں جا رہا ہے شام میں, اور اسی طرح ایک اور فوجی آفیسر جو ہے وہ جا رہا ہے ویتنام میں, ایک قطر میں جا رہا ہے, یوکرین میں بھی ایک فوجی آفیسر ہی ہے ریٹائر جس کو بھجوایا جا رہا ہے, اور اس کے علاوہ مالدیوز کے اندر جو ہے وہ ایک ریٹائر آفیسر جو ہے وائس ایڈمرل, ان کو بھجوایا جا رہا ہے. شاندار جگہ ہے مالدیو. اور نائجر کے اندر بھجوایا جا رہا ہے. الگ الگ ملکوں کے اندر یہ تقریباً 15 ممالک ہیں, وہاں پہ یہ اب سفیر بھجوائے جا رہے ہیں, اور میں زیادہ لوگ وہ ہیں جو ملٹری آفیسر ریٹائرڈ ہے. تو پوری طرح سے جو پاکستان کی خارجہ پالیسی ہے وہ کنٹرول میں چلی گئی ہے پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے, اور یہ سیاستدانوں کے لیے ایک بڑی ناکامی ہے. اگر فوجی بنائیں گے خارجہ پالیسی اور معیشت کی پالیسی اور دیگر انٹرنل پاکستان کے معاملات میں, سیاسی معاملات میں مداخلت کریں گے, تو پاکستان کبھی بھی آگے نہیں بڑھے گا. 4 قدم آگے بڑھے گا تو 8 قدم پیچھے آ جائے گا. آپ کو کبھی کبھی دکھائی دیتا ہے پاکستان آگے جا رہا ہے, اچھا بھی لگتا ہے, لیکن پھر پاکستان پیچھے آ جاتا ہے. وجہ یہ ہے کہ ان کی پالیسی کے اندر کبھی بھی وہ عقل اور فہم نہیں ہوتا جو ایک سیاستدان کی پالیسی کے اندر ہوتا ہے. دیکھیں, جس کے ہاتھ میں بندوق ہوتی ہے نا, اس کا دماغ تھوڑا سا کم کام کرتا ہے. یہ بات میں آپ کو بار بار کہتا رہتا ہوں. ابھی دیکھیں نا, وقتی طور پہ چھوٹے موٹے فائدے کے لیے یہ جو عجیب و غریب کام کیا جا رہا ہے اس کو بھی آپ سمجھیے. یہ چھوٹا موٹا فائدہ ہے نا, ابھی اس جنگ کے اندر جناب ہماری واہ کاری ہو جائے گی, ہمیں شاباشی مل جائے گی, لیکن ہم اپنا لمبا نقصان کر لیں گے. بہت سارے ایسے ٹاؤٹس ہیں, بہت سارے ایسے پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے قریب سمجھے جانے والے لوگ ہیں, وہ لوگ اب ایران پہ تنقید شروع کر چکے ہیں. بھئی آپ امریکہ پہ تنقید کر سکتے ہیں, اسرائیل پہ بھی کر سکتے ہیں, ایران پہ بھی کر سکتے ہیں, لڑائی ان تینوں کے بیچ میں نا, لیکن زیادہ وہ ایران پہ تنقید کرتے ہیں اور ذمہ داری ایران کے اوپر ڈالتے ہیں. یہ چیز کل کو نقصان پیدا کرے گی, اور یہ کھاتے میں پڑے گی پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے. حوثیوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ اگر یہ جنگ دوبارہ شروع ہو جاتی ہے تو ہم بحیرہ احمر کو بند کر دیں گے, اور وہ باب مندب سے بند کریں گے. میں نے آپ کو وہ ایریا دکھایا ہوا ہے, پھر کبھی نقشے سے آپ کو ساری سچویشن میں سمجھاؤں گا ایک آدھے دن میں. تو وہ کہتے ہیں جی ہم باب مندب سے اس کو بند کر دیں گے. یہ ایک بڑی عجیب و غریب سچویشن پیدا ہو جائے گی پورے ریجن میں. ہم اس پہ نظر رکھتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ پاکستان نے بڑی کوشش کی ہے, بڑا زور لگایا, ان کو بھی منایا, ان کو بھی منایا. ڈونلڈ ٹرمپ کے اتنے پاکستان نے خوشامد کی ہے. اگر یہ جنگ بندی ہو جائے تو بڑی اچھی بات ہے. تھوڑی بہت فیس سیونگ پاکستان ڈونلڈ ٹرمپ کو لے دے, کیونکہ اسے صرف فیلڈ مارشل عاصم منیر سے اور شہباز شریف سے امید ہے, دنیا میں اور تو کوئی اس کو فیس سیونگ لے کر دے نہیں رہا. تو اگر یہ ہو جائے تو بہت اچھی بات ہے, بہت اچھی بات ہے, سب کی بچت ہو جائے گی. ورنہ پھر ہم نظر رکھیں گے, خبریں آپ تک پہنچائیں گے. اب تک لیے اتنی, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.